समझ लीजिए जरा। एवज में कब्जे से पहले तसरुफ करना, क्या माना? आपने कोई चीज बेची, मिसाल के तौर पर आपने कुछ मकान अपना बेचा, मकान उनके हवाले कर दिया, पैसे उनसे लेने थे 10 लाख रुपए। आपने उन पर कब्जा करने से पहले पहले कहा कि यार आपने फला चीज खरीद लाए। तो ये एवज जो है ना, एवज आपके मकान का जो एवज है उस पर कब्जा आपने किया नहीं, उससे पहले तसरुफ शुरू कर दिया। तसरुफ का माना उसमें मामला अंदाजी शुरू कर दी। या आपने खरीदी है, जो है वो मोटरसाइकिल खरीदी, या आपने गंदम खरीदी है, गंदम आपने खरीदी, अभी गंदम आपकी पड़ी हुई है मालिक के पास, आपने आगे बेच दी। अब आया कि पैसे तो आपने दे दिए, जो गंदम है अभी कब्जा नहीं किया, वो आपके पैसों का एवज है, आप उसको आगे बेचेंगे या नहीं? खुलासा ये है कि बाय हो या मुश्तरी हो, एवज जो उसका है, अपने एवज पर कब्जा करने से पहले उसमें तसर्रुफ शुरू कर दे। तसर्रुफ का माना उसमें मामला दखल अंदाजी शुरू कर दे, तो ये कैसा है? तो ये मसाइल उस हवाले से हैं। देखिए, एक बंदा ऐसा है कि जिसने अभी तक कोई, सॉरी फिर शुरू करता हूं, वह मनीष तारा शैन मेरे मनकुलात, एक बंदा है जिसने मनकूली चीज खरीदी। पहले तो यह समझ लें कि चीजों की दो किस्में हैं, एक है मनकूली और एक है गैर मनकूली। मनकूली चीज वो होती है जिसको आप एक जगह से दूसरी जगह जो है ना वो ले जा सकते हो। मोटरसाइकिल है, कार है, बस है, और साथ साथ एक वॉशिंग मशीन है, और आपका लैपटॉप है। ये चीजें आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते, ये है मनकूलात। और एक होती है गैर मनकूली, जो आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते। जमीन है ना, जमीन यानी इकार, इसको आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं ले जा सकते। अब जरा मसला समझे। पहला, अगर जो चीज आपने खरीदी है वो मनकूली है, तो जब तक आप उस पर कब्जा ना कर लें उस वक्त तक आप उसको बेच नहीं सकते। जब तक आपने कब्जा नहीं किया वो चीज आप आगे बेच नहीं सकते। यह हुक्म है मनकूली चीजों का। अच्छा, एक होती है गैर मनकूली चीजें। एक होती है गैर मनकूली चीजें। गैर मनकूली चीज आपने अभी तक कब्जा नहीं किया, तो कब्जा से पहले आप बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते। इसमें इमाम अबू हनीफा और इमाम अबू यूसुफ का फरमाना यह है कि गैर मनकूली चीजों को कब्जा से पहले बेच सकते हैं, और इमाम मोहम्मद फरमाते हैं कि नहीं बेच सकते। फतवा शेखैन के कौल पर है, इमाम अबू हनीफा और इमाम अबू यूसुफ रहमहुल्लाह के कौल पर है, ये इनके कौल पर है। यहां एक बात आज समझ लीजिए। देखिए, आजकल एक कारोबार चल रहा है ड्रॉप शिपिंग का। आपने वेबसाइट पर कोई इश्तिहार लगाया है, इश्तिहार लगाया है, और इश्तिहार जब लगाया तो कस्टमर ने आपसे राब्ता किया कि भाई ये जो आपने फ्रिज है ना, ये फ्रिज हमें चाहिए। कितने की है आपने नीचे लिखी भी थी, या फ्रिज नहीं कोई और चीज है, छोटी चीज है, उसका यह है कि वो पेमेंट भी लिखी होती है आपका अकाउंट में, वो फौरन पेमेंट आपको कर देता है। उनका पेमेंट करना ये ऐसे शुमार हो जाता है कि गोया उसने उसने ये चीज खरीद ली। अब आपने, अच्छा आपके पास अगर वो चीज पड़ी है, आपकी अपनी दुकान है, तो ठीक है, नो प्रॉब्लम, लेकिन ऐसा होता बहुत कम है। लोग बैठे घरों में हैं, बस आपके पास एक मोबाइल हो या लैपटॉप हो, आप जो चीज उसने सिलेक्ट की है, आपने उसका जो असल डीलर है आपने उससे रब्ता कर लिया। आप उसको कहते हैं कि ये नंबर है, और इसका ये एड्रेस है, आप जो है इसको वहां भिजवा दें, और
یعنی میں پہلے چیز اپنے کسٹمر کو بیچ چکا ہوں اور خرید کب رہا ہوں؟ بعد میں خرید رہا ہوں. تو یہ ایسی چیز ہے کہ جو میرے پاس آنے سے پہلے پہلے بک گئی ہے دوسرے بندے کو، کیونکہ عقد تو میں نے پہلے کر لیا ہے. اصولی طور پر اس طرح بیچنا جائز نہیں ہے. اس کو بے قبل القبض ہے یہ، یعنی ایک چیز آپ کے قبضہ میں آئی ہی نہیں، آپ نے بیچ دی. اب صحیح صورت کیا ہو؟ دو صورتیں ذہن میں رکھ لی جائے. نمبر ایک، آپ اپنے ویب سائٹ پر لکھیں اور آپ ان کو جب وہ یعنی آپ سے کنٹیکٹ کرے، باقاعدہ کنٹیکٹ کرے، آپ اس کو کہیں کہ ٹھیک ہے آپ آرڈر اپنا لکھوا دیں، میں ابھی آپ کا آرڈر کنفرم کر کے آپ کو عرض کرتا ہوں. آپ ان کا آرڈر لے لیں. مثلا اس نے آرڈر دیا کہ جوسر مشین ہے، ٹھیک ہے. آپ نے فوراً اصل ڈیلر سے رابطہ کیا کہ فلاں جو جوسر مشین ہے، یہ جوسر مشین آپ جو ہے مجھے دے دیں. آپ نے خرید لی، یعنی آپ نے اس کو آرڈر دے دیا، کیونکہ وہ تو مالک ہے نا. آپ نے اس کو آرڈر دیا، پیسے ان کو دے دیے، آپ نے وہ چیز خرید لی. اچھا، یہاں یہ بات ذہن میں رکھ لیں کہ آپ نے ڈیلر سے جو چیز لی ہے نا، ابھی آپ نے قبضہ نہیں کیا، ابھی آپ ڈائریکٹ ادھر بیچ رہے ہیں. یہاں قبضہ کیسے تصور ہوگا؟ تو اگر آپ کا جو ڈیلر ہے وہ کلیئر کر دے کہ بھئی یہ آپ کی مشین پڑی ہے، یعنی اس کو اپنی دکان میں ممتاز جگہ پر رکھ دے، آپ کو پکچر بھیج دے یہ پڑی ہے آپ کی الگ ہوگی فلاں فلاں، ایک ایک گودام میں پڑی ہے نا، وہ کلیئر آپ کو بھیج دے کہ یہ بھی آپ کی چیز ہے. اگر ایک ہوتا ہے قبضہ حصی، فزیکلی قبضہ ہو جائے. آپ فزیکلی قبضہ نہیں کر رہے، آپ بیٹھے ہوئے ہیں سرگودا اور چیز پڑی ہے لاہور میں، تو لاہور والا دکاندار اس چیز کو الگ کر کے آپ کو کہہ دے کہ یہ چیز ہے. اب آپ اس کو کہیں کہ آپ نے ٹھیک ہے میں آپ کو پتہ بھجواؤں گا، اس پر بھجوا دیں. اب آپ نے وہ چیز خرید لی ہے، اور خریدنے کے بعد اگرچہ فزیکلی قبضہ نہیں ہے، لیکن اس طرح ممتاز کر کے اس دکاندار نے آپ کی چیز کو رکھ لیا، تو یہ بھی فزیکلی قبضہ کی طرح ہے. یعنی چیز اگر دکاندار سے کے پاس ہو، وہ الگ کر کے یوں رکھ دے، جس وقت آپ اٹھانا چاہیں اٹھا لیں، تو یہ بھی یعنی آپ کے رسک میں چیز آ چکی ہے. لہذا آپ کا قبضہ حصی تو نہیں ہے، فزیکلی تو نہیں ہے، مانوی ہے. مانوی کا معنی کہ سمجھا جائے گا کہ آپ کی چیز الگ ہو کے پڑی ہے. اچھا، آپ پھر وہ جو آپ کے پاس کسٹمر آیا تھا، آپ فوراً ان سے رابطہ کریں کہ بھائی آپ کا آرڈر جو ہے وہ کنفرم ہو چکا ہے، اب آپ پیمنٹ بھجوا دیں. تو پہلا کام آپ ڈائریکٹ نہ کریں کہ پہلے تصرف ہو گیا، بے ہوگی، پھر آپ خریدیں، یہ جائز نہیں ہے. آپ پہلے آرڈر کچا لے لیں، چیز خرید لیں، اس کے بعد آرڈر کنفرم کریں، پیسے منگوا لیں، اور پھر آپ چونکہ آپ کی چیز پڑی ہے نا، آپ ان کو آرڈر دیں، وہ چیز اس کسٹمر کے پتہ پر پہنچا دیں گے. ایک تو صورت یہ اختیار کی جائے تو درست ہے. نمبر دو، دوسری صورت یہ ہے کہ آپ مثلاً جو ہے نا آپ نے ویب سائٹ پر 50 چیزیں لگائی ہوئی ہیں، 10 لگائی ہیں، 20، جتنے بھی آپ نے چیزیں لگائی ہیں، تو جن جن لوگوں سے آپ کا کنٹیکٹ ہے کہ یار یہ چیزیں میں آپ سے لوں گا، تو آپ ان لوگوں کی طرف سے وکیل بن جائیں. ان کو کہہ دیں بھی میں آپ کا وکیل ہوں اور آپ کے آرڈر لیتا رہوں گا، پرسنٹیج میں اتنا رکھوں گا تو میں آپ کو دوں گا. اب آپ جب ان بڑے بڑے دکانداروں کے وکیل بن جائیں گے، تو وکیل بن جانے کی صورت میں آپ کی ویب سائٹ پر اگر کوئی فرسٹ ٹائم آ کر آرڈر بک کر کے پیسے بھی بھیج دیتا ہے، تب بھی درست ہے، کیونکہ آپ وکیل ہیں. اور وکیل کا معنی یہ ہے کہ آپ کے موکل کے پاس چیز جو پڑی ہے وہ گویا آپ کے پاس پڑی ہے. اب کوئی بندہ آرڈر میں ہی آپ کو پیسے پیمنٹ کر دیتا ہے، پہلے ہی وہلہ میں، ابتدائی میں، تب بھی ٹھیک ہے چونکہ چیز آپ کے پاس پڑی ہے. اب آپ بے قبل القبض نہیں کر رہے، بلکہ آپ چیز کا قبضہ لیے بیٹھے ہیں اپنے موکل کے وکیل ہونے کی صورت میں. اس لیے آپ اگر اس آرڈر کو پہلی ہی مرتبہ میں کنفرم کر لیں تو آپ کے لیے جائز ہوگا. بہرحال یہ دو صورتیں ہیں، اس کا بہت زیادہ خیال کریں. ہمارے ہاں بہت زیادہ اس میں گڑبڑ ہو رہی ہے، اس لیے اس کا بہت خیال کرنا چاہیے.
फ्लैट लेकर सिर्फ बयाना करके आगे बेच सकते हैं? जी बिल्कुल बेच सकते हैं। ये गैर मनकूली चीज है और इसका खरीदना ही कब्जा शुमार होता है। जाकर उसको देखभाल करके फिजिकली ले लें, ये लाजिम नहीं है। इस बात को दोबारा समझा दें। जी मैं दोबारा अर्ज करता हूं। मैंने अर्ज किया कि आजकल जो ड्रॉप शिपिंग का कारोबार चल रहा है उसमें लोग ऑर्डर पहले कंफर्म कर लेते हैं, पैसे मंगवा लेते हैं, उसके बाद असल डीलर से राब्ता करके चीज खरीद कर फिर भेजते हैं। ये बै कब्ल कब्ज है और शरीयत में बै कब्ल कब्ज जायज नहीं है। इसके जवाज की दो सूरतें कर ली जाए। नंबर एक, आप अपने कस्टमर को जो आपकी वेबसाइट पर आया है, आप कतन ये ना कहें कि पेमेंट करो चीज दे देंगे, नहीं। आप उनका ऑर्डर वसूल करें कि भी क्लिक करें ऑर्डर के लिए। ऑर्डर पर आपके पास आई डिटेल मांगे, आप कहें कि भाई आप अपना ऑर्डर दे दें, मैं ऑर्डर अभी कंफर्म करके आपको बताता हूं। उन्होंने आप फिर उनसे कच्चा ऑर्डर ले लें। मसलन आपने जो है ना वो वॉशिंग मशीन खरीदनी है, आप असल डीलर से राब्ता करें, उससे चीज आप खरीद लें। आप चीज खरीद कर फिर अगरचे आपने फिजिकली कब्जा नहीं किया, लेकिन उसको कह दे कि भाई इस चीज को मुमताज करके रख दो कि अलग हो जाए। अलग करके वो रख दे तो आपका ये कब्जा शुमार हो गया, कब्जा मानवी। मानवी का माना जो समझा जाए कि कब्जा है। फिर आप ऑर्डर इधर कंफर्म करें कि भाई आप पैसे भेजो, पैसे भेजें, आप उनको ऑर्डर दें, फौरन वो चीज भिजवा दे। एक सूरत तो ये है। और दूसरी सूरत जो है वो ये कि आपने जिन जिन डीलर्स हैं, लंबे चौड़े तो नहीं होते, 10 12 20 25 होंगे, आप उन सब से बात कर लें कि मैं ऑर्डर लिया करूंगा, आपका नुमाइंदा हूं, और जो ऑर्डर मिले 5% मेरा है। तो ठीक है, इस तरह होगा तो आप पहली ही मर्तबा में अगर उस चीज को यूं फरोख्त करें कि आपकी वेबसाइट पर आया, क्लिक करने के साथ ही उसने पेमेंट करनी है, तो अब भी दुरुस्त है, क्योंकि ये चीज आपके पास कब्जे में है। क्यों? इसलिए कि आप वकील हैं। ये दो सूरतें कर ली जाए तो इंशाल्लाह दुरुस्त होगा। पिछले ही दिनों मरकज के लिए कुछ किताबें लेनी थी, तो कुछ लाहौर के मकतबे हैं, कुतुब खाने बड़े बड़े, तो उनके नंबर्स थे मेरे पास, तो मैंने चीजें उनसे मंगवाना चाही। तो मैंने व्हाट्सएप पर राब्ता किया तो उसने बिल्कुल यही सूरत इख्तियार की। उसने कहा चीजों आप इनके नाम लिख दें और मैं आपको अभी कंफर्म करके बताता हूँ। फिर मैंने कहा कि मैंने खरीदनी है, आप सही रेट लगाएं। तो उसने लिस्ट भेज दी कि ये रेट है, अगर आप खरीदना चाहते हैं तो बताएं, मैं ऑर्डर कंफर्म कर। मैंने कहा मैं खरीदता हूँ। अच्छा, उसने 10 15 मिनट के बाद फिर मुझे बताया कि इतनी रकम बनती है, आप रकम भिजवा दें। मैंने उनको रकम भिजवाई अकाउंट के जरिए, और उसने फिर थोड़ी देर बाद कंफर्मेशन का आ गया। फिर उन्होंने मुझे खुद बताया कि किताब मेरे पास नहीं थी, मैं करीब ही जगह गया, वहां से किताबें खरीद लाया हूं, फिर मैंने ऑर्डर कंफर्म किया। तो लोग हैं, हम बात को चलाना शुरू कर दें ना जी, चलाना शुरू कर दें तो 100 अगर अफराद काम कर रहे हैं, तो अगर उसमें से 5 भी इस दर्जे पर आ जाएं कि नुमाइंदा बनकर या ऑर्डर कच्चा करें फिर कंफर्म करें, तो फिर ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता ही लोग ठीक होंगे इंशाल्लाह। देखिए, वह मनिश्तारा शयन, ये पढ़ लिया हमने। आगे नंबर 2, ये बात जरा समझ लें। एक हदीस मुबारक है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि खाने को, यानी गल्ला, गंदम, चावल, जौ वगैरह, इनको उस वक्त तक ना बेचो जब तक कि 2 मर्तबा इनको माप न लो।